फिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने उनकी तलवार के लिए होने वाले घुड़सवारी के मुकाबलों के फाइनल्स में शिरकत की। आज 20 फरवरी 2021 को कतर में कोरोना वायरस के 449 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं। वजारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि एहतियाती तदाबीर पर सख्ती के साथ अमल किया जाए। और आलमी खबरों में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक बार फिर कहा है कि वो लीबिया की नई हुकूमत को सपोर्ट करती है, जबकि ईरान ने एटमी मुआहदे की मुकम्मल पाबंदी को अमरीकी पाबंदियों के खात्मे के साथ मशरूत कर दिया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने रैयान इलाके में वाक़े रेस कोर्स में उनकी तलवार के लिए होने वाले घुड़सवारी के सालाना मुकाबलों के फाइनल्स में शिरकत की। इन आखिरी मुकाबलों को देखने के लिए शेख अब्दुल्ला बिन खलीफा आल सानी और शेख जासिम बिन खलीफा आल सानी भी मौजूद थे। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी को चीन के सदर जनाब शी जिनपिंग की जानिब से एक ज़बानी पैगाम मौसूल हुआ है, जिसका ताल्लुक दोनों मुल्कों के माबैन कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर के साथ है। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की मरकजी कमेटी में खारजा उमूर की कमेटी के ऑफिस डायरेक्टर और सियासी दफ्तर के रुकन जनाब योंग चेशेई ने आज अल बहर पैलेस में एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम साहिब सुमो अमीर के गोशगुजार किया। नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल सानी के साथ मुल्क के दौरे पर आए हुए चीन के सियासी दफ्तर के रुकन जनाब योंग जेची ने और उनके हमरा वफ्द ने मुलाकात की, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर अहम मामलात पर बातचीत की गई। नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा ने दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात के 32 साल मुकम्मल होने पर मेहमान चीनी अहलकार को मुबारकबाद पेश की और बिलखुसूस इकोनॉमी और एनर्जी के शोबों में नुमायां ताल्लुकात की तारीफ की। कतर की हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि आज 20 फरवरी 2021 को मुल्क में कोरोना के 449 नए केसेस दर्ज किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 420 कन्फर्म्ड पेशेंट सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वालों की मजमूई तादाद तकरीबन 1.5 लाख हो गई है। इसी दौरान वजारत सेहत ने इन अफवाहों की तरदीद की है कि कोई भी शख्स QNCC में बनाए गए वैक्सीनेशन सेंटर से जाकर वैक्सीन लगवा सकता है। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन HMC ने वाज़े किया कि लोगों को आहिस्ता आहिस्ता और मुख्तलिफ फेसेस में बुलाया जाएगा और जो लोग इस वक्त इस राउंड में शामिल किए गए हैं उनको एक SMS आएगा जिसमें इन तमाम अफराद को एक खास वक्त के दौरान वैक्सीनेशन सेंटर बुलाया जाएगा। हेल्थ मिनिस्ट्री ने जोर देकर कहा कि मालूमात सिर्फ सरकारी ज़राए और मिनिस्ट्री की वेबसाइट से हासिल की जाएं। दूसरी जानिब वजारत दाखिला ने आज कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लगाई गई पाबंदियों की खिलाफवर्जी करने वाले 374 अफराद को पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। उधर आलमी सतह पर वैक्सीनेशन कैंपेन में तेजी के बाद कोरोना के मुतासिरीन और इस वबा से मरने वालों की तादाद में कमी देखी जा रही है। सेहत के आलमी इदारे WHO ने इस सूरत-ए-हाल को मुस्बत करार दिया है, लेकिन साथ ही खबरदार किया है कि एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करने में किसी तरह की लापरवाही न बरती जाए। लीबिया के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी एलची जान कोबिच ने कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा लीबिया की नई हुकूमत को सपोर्ट करती है। उन्होंने कहा कि जरूरी है कि लीबिया से तमाम गैर मुल्की क़ुव्वतें निकल जाएं। वाज़ेह है कि लीबिया में मुतनाज़े फरीकों के दरमियान एक मुआहदे के बाद
عبوری انتظامیہ نے ملک کا نظم و نسق سنبھال لیا ہے اور رواں سال کے اواخر میں لیبیا میں عام انتخابات کرائے جانا ہیں۔ سوڈان نے ایتھوپیا کو دریائے نیل پر بنائے گئے بند النہضہ کو بھرنے کے دوسرے مرحلے کو شروع کرنے سے خبردار کیا ہے۔ سوڈان نے کہا ہے کہ کسی ایسے معاہدے تک پہنچنے سے پہلے یہ اقدام نہیں کیا جانا چاہیے جس میں سبھی فریقوں کے حقوق محفوظ کیے جائیں۔ الخرطوم کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب افریقی یونین کمیشن کے سربراہ جناب موسیٰ فکی نے کہا ہے کہ یونین اس کرائسس کو ختم کرنے کے لیے ضروری مدد فراہم کرنا چاہتی ہے، البتہ انہوں نے سبھی فریقوں سے اپیل کی کہ وہ اس معاملے میں مزید نرمی کا مظاہرہ کریں۔ اردو میں یہ خبریں آپ FM 107 اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ جنوبی سوڈان سے آنے والی اطلاعات کے مطابق وہاں سیاسی صورتحال کشیدہ ہو گئی ہے اور دوبارہ خانہ جنگی کے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ تنازع کے دونوں فریقوں نے اقتدار کی تقسیم کے متعلق 1 سال پہلے کیے گئے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے اور اقوام متحدہ نے بگڑتے ہوئے حالات سے خبردار کیا ہے۔ ایران کے ایٹمی پروگرام کے متعلق تازہ اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ نے یورپی ملکوں کی دعوت کو قبول کر لیا ہے اور اب وہ ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے کے بارے میں پیدا ہونے والے بحران کے متعلق غیر رسمی مذاکرات میں شرکت کرے گا۔ امریکہ کے اس موقف کے جواب میں ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے کہا کہ جیسے ہی امریکہ ایران پر لگائی ہوئی پابندیاں اٹھائے گا، ان کا ملک ایٹمی معاہدے کی تمام شقوں پر مکمل طور پر اور فوری عمل کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے امریکہ اور یورپ کے ملکوں کے درمیان بڑھتی ہوئی قربتوں سے نئے مرحلے کا اندازہ ہوتا ہے، کیونکہ سابق امریکی صدر ٹرمپ کے دور میں یورپ امریکہ تعلقات میں سرد مہری آ گئی تھی۔ موجودہ امریکی صدر جو بائیڈن اعلان کر چکے ہیں کہ وہ یورپ کے ساتھ نمایاں تعلقات قائم کرنا چاہتے ہیں اور یورپ کو متحد رکھنے کے لیے کام کریں گے۔ اور روس نے جیل میں بند اپوزیشن لیڈر الیکسی ناولنی کی اس درخواست کو نامنظور کر دیا ہے جس میں انہوں نے 3 سال سے زیادہ قید کی سزا کے خلاف اپیل کی تھی۔ روسی عدالت نے موقف اختیار کیا کہ چونکہ وہ الزامات ثابت ہو چکے ہیں جن کے تحت یہ سزا سنائی گئی تھی، لہذا مسٹر ناولنی کی اپیل کو مسترد کیا جاتا ہے۔ دوسری جانب یورپ کے انسانی حقوق کی عدالت نے روس سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ الیکسی ناولنی کو رہا کر دے کیونکہ ان کی گرفتاری اور ان کے خلاف مقدمے کے اسباب سیاسی ہیں، مجرمانہ نہیں ہیں۔ آج کے دوسرے نشریے کے اختتام سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ان کی تلوار کے لیے ہونے والے گھڑ سواری کے سالانہ مقابلوں کے فائنلز میں شرکت کی۔ آج 20 فروری 2021 کو قطر میں کورونا وائرس کے 449 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ وزارت صحت نے زور دے کر کہا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر سختی کے ساتھ عمل کیا جائے۔ اور بین الاقوامی خبروں میں اقوام متحدہ نے ایک بار پھر کہا ہے کہ وہ لیبیا کی نئی حکومت کو سپورٹ کرتی ہے، جبکہ ایران نے ایٹمی معاہدے کی مکمل پابندی کو امریکی پابندیوں کے خاتمے کے ساتھ مشروط کر دیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی محمد الزوادی نے۔